The Supreme Court Practice and Procedure Bill 2023 भी पास, इसके हक में 60 और मुखालिफत में 19 वोटा है। सुओ मोटो के बेदरेग इस्तेमाल ने हमें अरबों डॉलर्स के नुकसानात भी इस रियासत ने उठाए। अवाम के भले के लिए पाकिस्तान की अदलिया के सबसे बड़े अदारे में शख्सी इजारादारी की बजाय इज्तिमाई सोच को मजबूत करने के लिए और फरोग देने के लिए ये बिल पेश किया गया। इस कानून के तहत ये तराजू के पलड़े बराबर नहीं कर रहे, बल्कि ये तराजू को घर ले जाने के चक्कर में है। ये इस्लाहात का बिल नहीं है, ये इनके सियासी और इनके ज़ाती मफादात का बिल है। खुदारा सियासत जो है वो ऐसे अदारों में ना दाखिल होने दें जिन अदारों के हाथ में तराजू है। ये बिल ऐसा है जो कि एक नॉर्मल कानून की तरह पेश किया जा रहा है, जबकि इसमें आईनी तरमीम होनी चाहिए। अगर हम ये इस किस्म का कानून पास करेंगे, अगले 15-20 दिन में ये कानून को कलअदम करार दे दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। नाज़रीन, इंतखाबात से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का एक और बेंच टूट गया। आज चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने मुसलसल चौथे रोज़ केस की समाअत का आगाज़ किया तो इब्तदा में ही जस्टिस अमीनुद्दीन ने बेंच का मज़ीद हिस्सा रहने से माज़रत कर ली। अब कल नया बेंच इस केस की समाअत करेगा। बेंच कितने अरकान पर मुश्तमिल होगा ये कल ही मालूम होगा। जस्टिस अमीनुद्दीन ने बेंच से अलहदा होने की वजह जस्टिस काजी फाइज ईसा के फैसले को करार दिया। चीफ जस्टिस के बाद सीनियर तरीन जज जस्टिस काजी फाइज ईसा ने गुज़श्ता रोज़ क़वाइद व ज़वाबित बनने तक सुओ मोटो केसेस की समाअत मुलतवी कर दी थी। इस हवाले से 3 रुकनी बेंच ने 2-1 से फैसला दिया था। इस बेंच में भी जस्टिस अमीनुद्दीन शामिल थे। अब इसे उसने इत्तफाक कहा जाए या फिर कुछ और के जस्टिस काजी फाइज ईसा के फैसले के अगले रोज़ यानी आज जनाब वज़ीर आज़म ने उनके खिलाफ क्यूरेटिव रिव्यू रेफरेंस वापस लेने का हुक्म दिया है। इस हवाले से एडवाइस सदर आरिफ अलवी को भेज दी गई है। एक तरफ ये मामलात हैं तो दूसरी तरफ अदालती इस्लाहात का बिल है। कौमी असम्बली के बाद आज सेनेट में भी ये बिल मंजूर कर लिया गया है। ऐवाने वाला जिसके मुतालिक ये ख्याल किया जाता है कि यहाँ बड़े दिमाग होते हैं और वो किसी भी बिल पर खूब सोच विचार के बाद फैसला करते हैं कि इसे कानून बनना चाहिए या नहीं, लेकिन इसी ऐवाने वाला में प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को कायमा कमेटी में भेजने के बजाय फौरी तौर पर वोटिंग कराई गई। पीटीआई के सेनेटर बैरिस्टर अली जफर के मुताबिक इस मामले पर कानून साजी नहीं बल्कि आईनी तरमीम होनी चाहिए। अगर ऐसा ना हुआ तो 15 रोज़ में ये कलअदम करार दिया जाएगा। जबकि इमरान खान साहब ये कहते हैं कि बेंच 5 रुकनी हो या फुल कोर्ट हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। हम ये जानना चाहते हैं कि इंतखाबात दस्तूर के मुताबिक 90 रोज़ में होंगे या नहीं। अब सूरत हाल यह है कि तहरीक इंसाफ आइन और अदलिया के साथ खड़ी है और ख्वाजा आसिफ साहब ये कहते हैं कि ऑल इज़ नॉट वेल। सवाल यह है कि ऑल इज़ नॉट वेल तो गुज़श्ता 1 साल से आप क्या करते रहे? आपने मर्जी का नैब कानून बना लिया, मुकदमात ख़त्म करवा लिए, अदालतों से रिलीफ ले लिया और अब जल्दबाजी में खासुल खास बिल भी मंजूर करवा रहे हैं। क्या यह नवाज शरीफ साहब की वापसी के लिए किया जा रहा है? इसका सबसे बड़ा बेनिफिशरी कौन होगा? 2 असम्बलियों की कुर्बानी देने के बाद तहरीक इंसाफ के हाथ आखिर क्या आया? क्या असम्बलियाँ तोड़ने का फैसला गलत था? और अगर इंतखाबात अक्टूबर में भी नहीं होते जिसका सदर ने भी खदशा जाहिर किया है तो फिर उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास मज़ीद क्या ऑप्शंस होंगे? क्या वकला तहरीक के ज़रिए हुकूमत पर दबाव डाला जाएगा? इन सब सवालात के जवाबात हम लेंगे। साबिक़ कौमी असम्बली और तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा असद कैसर साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, लेकिन इससे पहले सुप्रीम कोर्ट के मामलात पर गहरी नज़र रखने वाले सुनो न्यूज़ इस्लामाबाद के ब्यूरो चीफ मोहम्मद कामरान हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम बात करते हैं। कामरान, अदालती प्रैक्टिसेस क्या हैं, क्या खबरें हैं? कल जो नया बेंच बनेगा उसमें कौन कौन शामिल होगा? जी देखिए, आज जब ये बेंच टूटा है उसके बाद जो ऑर्डर था यानी ऑर्डर ऑफ द डे जो होता है यानी आज की प्रोसीडिंग का जो ऑर्डर है वो बहुत देर बाद आया और वो भी एक जो अदालत के अंदर किसी जज ने पढ़कर नहीं सुनाया, वो एक अदालती मावन आए और उन्होंने पढ़कर सुनाया और एक रेलेवेंट पैरा उन्होंने बताया कि अब इस केस की समाअत जो है वो कल सुबह 11:30 बजे होगी और जस्टिस अमीनुद्दीन जो हैं वो इसका हिस्सा नहीं होंगे। तो अब ये भी हो सकता है कि जो जस्टिस अमीनुद्दीन के बाद जो 4 जज साहिबान रह गए हैं इस बेंच में वही इस केस को कंटिन्यू, ये भी हो सकता है कि जस्टिस अमीनुद्दीन की जगह वो किसी और जज को शामिल कर लें या इस बेंच में कोई तब्दीली हो जाए। तो ये तो हमें कल ही पता चलेगा। मैं वैसे बुनियादी तौर पे अगर देखूं तो ये आपने पूरा एक मुफस्सल ओवरव्यू दिया था जो अभी शुरू में, उसमें ये कहानी शुरू होती है 9 रुकनी बेंच से।
9 रुकनी बेंच से कहानी शुरू हुई है और उसमें पहले एजाजुल हसन और जस्टिस मज़ाहिर अकबर अली नकवी, उन पर ऊपर तनकीद हुई, वो 2 माइनस हुए, तो फिर ये 7 रुकनी बेंच पर मामला आ गया, जिसमें उस 7 रुकनी बेंच ने जब समाअत करना शुरू की तो उसमें जस्टिस अतर मिनल्लाह और जस्टिस याहिया अफरीदी ने एक इससे सो मोटो नोटिस के तरीकाकार पर एतराज़ किया था। फिर वो भी माइनस हुए और एक 5 रुकनी बेंच आया, तो उस 5 रुकनी बेंच में भी जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल ने एक इख्तलाफी नोट जो है वो दिया था। और आप ये देखिए कि ये 1 मार्च को फैसला आया था पहला इस केस में 1 मार्च को फैसला आया था, लेकिन जब दोबारा ये 26-25 दिन के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में आया तो उस वक्त वो जो इख्तलाफी नोट की जो तफसील थी वो तफसीली फैसले की सूरत में शामिल कर दी गई और ये 4-3 का इशू जो था। ये बताइएगा कामरान, ये जो कुछ हो रहा है क्या अदलिया के अंदर इख्तलाफात की वजह से हो रहा है? ऐसे मौके पे हम देख रहे हैं कि शायद एक तासुर ये बन रहा है कि कुछ जजेस, मोअज़्ज़ज़ जजेस दूसरे मोअज़्ज़ज़ जजेस से सिर्फ कानूनी या दस्तूरी इख्तलाफ नहीं रखते बल्कि इख्तलाफात की कुछ और वजूहात भी। बीब साहब, इस पे ये तो कहा जाता है कि बिल्कुल इस वक्त जुडिशरी के अंदर एक डिवाइड है जो कि हमें नज़र आती है। अब यानी जुडिशरी के अंदर भी एक पोलराइजेशन है, कोई एक्सट्रीम लेफ्ट पे है, कोई एक्सट्रीम राइट पर है। और इसमें देखें, ये इस केस की जितने फैक्ट्स हैं, और ये हम नहीं कहते, ये इस केस के जितने फैक्ट्स हैं वो खुद बोलते हैं, फैक्ट्स खुद बताते हैं कि हाँ ये जजेस के दरमियान जो है जुडिशरी के अंदर, मौजूदा जुडिशरी के अंदर बाकायदा एक डिवाइड है और जिसमें कि वो जजेस के जो इख्तलाफात है। देखिए, मैं यही बात कहने लगा हूँ कि जो इख्तलाफी नोट की जो तफसील आई वो 26 दिन बाद मंजर आम पर आई। यानी जो 2 जज साहिबान का इख्तलाफी नोट था जिसमें उन्होंने कहा कि जी हमने ये 4 और 3 से ये हमारा अक्सरियती फैसला है और हमने इस केस को मुस्तरद कर दिया है, ये पिटीशन मुस्तरद कर दिए हैं, वो इख्तलाफी फैसला जो था उसकी तफसील जो है वो 26 दिन के बाद मंजर आम पर आई, जबकि उसके ऊपर जो डेट डली हुई थी वो 1 मार्च की डली हुई थी। तो इसका मतलब ये था कि ये जो मामला दोबारा सुप्रीम कोर्ट में आया, कुछ कुव्वतें ऐसी थीं जो नहीं चाहती कि ये वाला मामला इलेक्शन वाला जो है ये सुप्रीम कोर्ट में सुना जाए। ये बताइएगा कि रिकंसिलिएशन हो सकती है विद इन कोर्ट? नहीं, देखें, एक 2 तरह की है। एक तो रिकंसिलिएशन जो है वो स्टेक होल्डर्स जितने हैं वो उनके लिए अदालत पहले भी कह चुकी है कि जी आप बाहम बैठ जाइए और कोई एक हमें तरीकाकार बता दीजिए। विद इन कोर्ट की बात कर रहा हूं, वो जजेस के दरमियान रिकंसिलिएशन की बात कर रहे हैं। नहीं जी, वो कतई तौर पे ऐसा हमें नजर नहीं आता कि यहाँ पर कोई रिकंसिलिएशन होगा या कोई, इसलिए कि वो डिवाइड बड़ी विजिबल है। और खास तौर पर ये कहा जा सकता है कि इस वक्त जो है ना हमारी जुडिशरी जो है वो भी, मैं हबीब साहब ये भी देखिए आप कि मैं कह सकता हूं दावे के साथ कि हमारे कुछ जज साहिबान, सिटिंग जज साहिबान इस वक्त ऐसे भी हैं जो कि दोज आर नॉट इन स्पीकिंग टर्म्स विच ईदर, वो उनकी आपस में बोलचाल तक नहीं है। जी बिल्कुल। तो इस तरह के मामलात हैं बेंच की तश्कील के मामले पर। और फिर आपने ये देख लिया कि आज यानी कि ये पता था कि जस्टिस काजी फाइजी साहब ने जो 2 रुकनी जो अक्सरियत के साथ जो उन्होंने रेस्ट्रेनिंग ऑर्डर जारी किया है कि कोई आज खुद नोटिस या 184(3) के तहत मामलात में उन सबको रोक दिया जाए, उनमें समाअत को, उनको पता था कि इसमें कौमी असम्बली ने ये बिल पास भी कर दिया है, ये आज सेनेट से भी हो गया और ये कल कानून बन जाएगा। तो फिर इतनी उजलत में ये रेस्ट्रेनिंग ऑर्डर जो कि पूरी वो 2 जज कह रहे हैं कि बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान, आप हमारे साथ मौजूद थे। का तकाजा ये है। बहुत शुक्रिया मोहम्मद कामरान, आप हमारे साथ मौजूद थे। यकीनन जुडिशरी में जो तकसीम है इस पर खुद घर को ठीक करना खुद की जिम्मेदारी होती है। असद कैसर साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, अब उनकी जानिब हम बढ़ेंगे। असद कैसर साहब, 2 सूबों में इंतखाबात की समाअत से शुरू होने वाला मामला अदालती इस्लाहात पर आन पहुंचा और अब हम आज की डेट में बैठे जुडिशरी में तकसीम की भी बातें कर रहे हैं। पहले तो आप लोग अदालती जिद्दोजहद कर रहे थे, अब क्या सियासी जिद्दोजहद की तरफ वापस आएंगे? हाँ बिल्कुल, हम तो दोनों ऑप्शन को इस्तेमाल करेंगे। हमारा भरपूर कानूनी जंग भी लड़ेंगे और जो हमारा आवाम से रुजू, आवाम से राबिता, वो भी हम बरकरार रखेंगे। हम एक पाकिस्तान जो है ना एक बहुत अपने तारीख के एक अहम मोड़ में है और सीरियस चैलेंजेस हैं, क्योंकि जितनी स्टेटस को है ये बेसिकली इसको वर्ती एंटी स्टेटस को जंग है, क्योंकि स्टेटस को जो है ना उसको अपनी मौत नजर आ रही है और वो समझ है कि पाकिस्तान जो है ना एक नई दोराहे पे खड़ा है और अभी
जो चल रहा था सिस्टम, अभी वो सिस्टम आइंदा के लिए मुमकिन नहीं है। तो उनकी बड़ी मजबूत रूट्स हैं सब कुछ में, उसको निकालना तो मुश्किलात तो होंगे, चैलेंजेस तो होंगे, और हमें इसका इदराक है, हम यकसू है, हम बस फोकस है कि हमने इस मुल्क को जो ना आइन के मुताबिक चलाना है, मुल्क में रूल अपना हो और कानून के हुक्म। असद कैसर साहब, आपकी पार्टी की एक पोजीशन रही है कि यानी आपके मुखालिफिन ये बात कहते हैं कि आप मुज़ाकरात करने के लिए तैयार नहीं होते, या मुज़ाकरात करते हैं तो आज एक नई बात सामने आई, ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे थे ट्रांजैक्शनल मुज़ाकरात आप करना चाहते हैं किसी एक इशू पे या दो इशूज़ के ऊपर। आप कोई हमगीर मुज़ाकरात करने से गुरेज कर रहे हैं। आपका रवैया भी आप समझते हैं कि आपकी मुश्किलात का बाइस है, आपकी पार्टी का, आपके पार्टी लीडर का? नहीं, ये तो बिल्कुल गलत फहमी है, और गलत फहमी सी है कि गलत बयानी है। हमने कभी भी मुज़ाकरात से इनकार नहीं किया है। एक तो एक प्रिंसिपल स्टांस हमारा रहा है, और हम समझते हैं कि पीडीएम की जमातें हैं, ये पाकिस्तान के जितने मसाइल हैं मेन जिम्मेदार इनकी यही है, इनके बैड गवर्नेंस की वजह से, इनकी करप्शन की वजह से, और इनकी जो कैपेसिटी की इश्यूज है इसकी वजह से पाकिस्तान आज इस हाल में पहुंचा है, क्योंकि मुसलसल हुक्मरान रहे हैं। लेकिन जो ये ट्रांजिशन बात कर रहे हैं, हमने देखा, हमने उसके साथ राबिता किया था, हमारे आपस में डिस्कशन हुई थी, जो इनके दो लोग थे, हम थे, उस पे हमने कहा कि एजेंडा जो है वो इलेक्शन है। हम तो बिल्कुल हमने कैटेगरी कर कहा, हमने कहा अगर आप को एजेंडा पे लाना चाहते हैं हम वो भी डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन हमारा टॉप प्रायोरिटी है कि आप इलेक्शन जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल अभी एक रिक्वायरमेंट है, आपने 20 डेज के अंदर, इसके साथ अगर आपकी जो इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स है उस पर बात करना चाहते हैं हम तैयार है, अगर आप IMF पे बात करना चाहते हैं, बल्कि हमने इस हद तक कहा कि ये जो IMF है या इंटरनेशनल जो हमारे कमिटमेंट्स हैं इसको नॉन पॉलिटिकल रखते हैं, यानी हम इसको इस लेवल पे रखते हैं कि इस पे हम कभी पॉलिटिक्स नहीं करेंगे। ये कब की बात है, ये मुज़ाकरात हुए थे या गुफ्तगू हुई थी? ये हमारी मुलाकात इनके साथ हुई थी कम से कम 3-4 महीने पहले हुई थी। इनके साथ हमारी, मैं और पड़ोस थे और इनकी तरफ से 2 लोग थे, तो हमारी काफी डिस्कशन हुई थी। अच्छा, ख्वाजा आसिफ साहब, असद कैसर साहब, ख्वाजा आसिफ साहब ये भी कह रहे थे कि आप लोगों की तरफ से मुज़ाकरात के लिए जिन लोगों को भेजा गया उनके पास मैंडेट भी नहीं था, इसलिए भी बातचीत आगे नहीं बढ़ सकी। पता नहीं उसकी मैंडेट का क्या मतलब है। हम तो जो मिले थे हमारे खान साहब से, हमने प्रॉपर, उन्होंने हमें साइन किया था और हम उसको रिपोर्ट भी करते थे और उसके साथ हमारी सब कुछ होती थी, और हमें उन्होंने क्लियर मैंडेट दिया था। ये गलत, ये बेसिकली गलत बयानी कर रहे हैं। मैं जब देख रहा हूँ ना, इनकी मेरे साथ असेंबली में रहे हैं और मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मुझे बहुत अफसोस है। ये जिस तरह झूठ जो है ना इतनी सच्चाई से बोलते हैं कि लोगों का एहसास होता है कि कोई। अच्छा, आप लोगों पर ये भी इल्जाम लगाया जा रहा है कि आप लोग अपने सियासी हरीफों के साथ मुज़ाकरात की बजाय, बातचीत की बजाय बैनुल अक़वामी कुव्वतों से मदद मांग रहे हैं। आपने जो खुतूत लिखे हैं उसका हवाला दिया जा रहा है। नहीं, देखिए, मुझे बताएं, जब ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो, क्या किस कानून के तहत ये जो हमारी गिरफ्तारियां कर रहे हैं, जो हमारे अतहर मशवानी जो इस वक्त गायब है, क्या ये कानून में है, आईन में है, किधर है? क्या ये मुल्क जो है ना कोई कानून के मुताबिक चल रहा है? इन्होंने तो मुल्क को बेआईन कर दिया। इस वक्त जो है उसको अपडेट किया गया है, उसका पता नहीं है कि किधर है, क्योंकि हर राइट्स नहीं है सिटीजन, उसके राइट्स किधर गए? जब आप मुल्क में पावर अपने लिए इस्तेमाल करें, अपने मुखालिफिन को दबाने के लिए इस्तेमाल करें और कानून को बालाताक में रख के मुल्क को जंगल बनाएं, मुल्क को बनाना रिपब्लिक बनाएं, तो आपके पास क्या रास्ते रहते हैं? देखो, हम तो पीसफुल लोग हैं, हमारे पास तो कोई वो नहीं है। आप जो है ना, हमारे पास यही रास्ते रह जाते हैं कि हम इंटरनेशनली जो इनकी जो जुल्म है, जो इसके अनकॉन्स्टिट्यूशनल और इलीगल जो इकदाम है, इनको एक्सपोज करें। ये हमारे पास वाहिद रास्ता, तो हम तो करेंगे और हम इस मुल्क में भी करेंगे ना। इनकी अगर ये गलत फहमी है कि ये जो इस किस्म की हरकतों से दब जाएंगे, दबने ममने वाले नहीं है। अच्छा, न पीछे हटेंगे। एक बात बताइएगा असद साहब, अब एक रास्ता खुल गया है, जो नई कानून साजी है उसके नवाज शरीफ साहब भी वापस आ सकते हैं या कम से कम उनकी नाअहली खत्म हो सकती है। तो ऐसी सूरत में जब नवाज शरीफ साहब भी मैदान में होंगे तो आपको नहीं लगता कि आपकी लड़ाई बड़ी मुश्किल हो जाएगी?
देखिए कोई परवाह नहीं है, नवाज शरीफ नहीं उसका ताया भी निकाले ना, अभी इनके हाथ से निकल चुका है, इसका चेहरा लोगों के सामने आ चुका है, ये अभी पता है कि ये किस किस्म के लोग हैं। अब हमें देखो ये सब कुछ तो ये जो कुछ कर रहे हैं तो करे इसलिए है ना, इनकी बदनीयती, एक तो ये जुडिशरी को प्रेशराइज कर रहे हैं, उसको ब्लैकमेल कर रहे हैं, और दूसरी तरफ अपने मुफाद के लिए कानून साजी कर रहे हैं जिसकी हम मुखालिफत कर रहे हैं। तो जो करें, हमें देखे, हमें इनसे कोई पॉलिटिकल हमें इनसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन ये कानून को अपनी जाती वफाद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरी तरफ देख रहे हैं कि कितने ख्वार कर रहे हैं आटा के लिए अवाम को, कितने मुल्क महंगाई की क्या हालत है, इनसे कोई डिलीवरेंस नहीं हो रही है, ये इनकी गवर्नेंस का बहुत बुरा हाल है। अच्छा, इनकी जो हुकूमत बनाई है ये नहीं, चीफ मिनिस्टर ये केयरटेकर चीफ मिनिस्टर है, वो तो क्रिमिनल है। जिस तरह की वो रवैया रख रहा है, जिस तरह वो उसका काम ये कि वो शफाफ इलेक्शन करवाए, उसके अलावा वो सब कुछ कर रहे हैं हमारे खिलाफ। अच्छा, ये बताइएगा असद कैसर साहब, आपका खुद अब आप का ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के इलेक्शन में और बाकी अमूमी तौर पर इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा के अमन व अमान की सूरत हाल बार बार एक दलील के तौर पर इस्तेमाल होती है कि आपकी हुकूमत के दौरान वहाँ पर अफ़गानिस्तान से लोगों को ला के बसाया गया जो टीटीपी कलदम टीटीपी के थे, और अमन व अमान की सूरत हाल इतनी ख़राब है कि अब इलेक्शन मुमकिन नहीं रहे। देखिए आप जो है ना 2008 जो इलेक्शन हुआ था उसके वाक़यात और सारी डिटेल सामने लेके आए। अभी वकरम साहब आप जो है ना एनालिस्ट है और आप खासकर जो है ना रिसर्च भी करते हैं, तो आपसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि उस वक्त जितनी भी वाक़यात खुद का इज्तिमा की और ये सब कुछ जो हो रहे थे उसकी डिटेल लेके आए, फिर 2013 वाले लेके आए। अभी तो कुछ भी नहीं है, और अगर बेनज़ीर शहीद होती है और तब इलेक्शन होता है जो इतना बड़ा सानहा हो जाता है, तो अब देखो ये बिल्कुल लैम एक्सक्यूज है। फिर तो कोई बहाना बनाएगा, कभी कहा हमारे पास पैसे नहीं है तो इलेक्शन नहीं होंगे, कभी कहा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब है इलेक्शन नहीं होगी। ये नहीं है। तुर्की में अभी इसकी अपोजिशन है। तुर्की में कितना बड़ा हादसा हुआ, हजारों लोग जो है ना लोकमा अजल बन गए, और कितना बड़ा नुकसान, इसके बावजूद तो इलेक्शन हो रहे हैं। ये लैम एक्सक्यूज है, ये भाग रहे हैं इनसे इलेक्शन से। ऐसा खौफ है ना जैसे चूहा जो है ना ये बिल्ली से डरता है। अच्छा, इलेक्शन असद कैसर साहब, पंजाब में तो हम देख रहे हैं निगरान जो हुकूमत है वो जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार भी किया जा रहा था, केपी की निगरान हुकूमत के बारे में भी यही कहा जा रहा है कि वो इंतखाबात करवाने से ज़्यादा इस बात में इंटरेस्टेड है कि किस तरह से साबिक हुकूमत का एहतसाब किया जा सके। वो नहीं, अब इसमें आपको पता है उन्होंने आपस में बटरबाट की है, यानी सबसे ज्यादा मौलवी साहब जो है मिनिस्ट्री ले गए, फिर एमपी को 1-2 मिली है, शेरपाव को भी मिला है, मुस्लिम लीग को 3-4 मिली है आपस में जो है ना। और इंटरेस्टिंग ये है कि इस वक्त जितनी जामियात है, यूनिवर्सिटीज हैं, उनकी तनख्वाहें नहीं है इनके पास। आज आपने देखा होगी, रिपोर्ट आपके पास आई होगी कि इन्होंने अस्पतालों में जो है ना इनके पास पैसे नहीं है, और अस्पताल जो है ना बहुत बुरी तरह माली मुश्किलात का शिकार है। और मतलब जितना ये बंडर बांड बनाया हुआ है और ट्रांसफर पोस्टिंग में लगी हुई है, इसको ये एहसास ही नहीं है कि हमने इस सूबे को चलाना है, और जो अपने हक है वफाक से वो ले ले, इसकी जगह वो दूसरे काम पे लगे हुए हैं। तो लोगों को साफ नजर आ रहा है कि क्या, और जो आटा के हवाले से जो मतलब जो द कंपेल में हमारे लोग मर रहे हैं वो तो असद साहब, आपको अब ये ख्याल नहीं आ रहा कि आपने असेंबलियां तोड़ के और कौमी असेंबली छोड़ के गलती की? इस पे दो राय हो सकती है, मैं इस पे कोई वो नहीं कहूंगा कि मुख्तलिफ हमारी पार्टी के अंदर भी दो राय है, लेकिन देखिए हमने हमारे साथ जो कुछ हुआ, जिस तरह इन्होंने, यानी आवाम ने मैंडेट दिया था तहरीक आपको, वोट आवाम ने तहरीक आपको दिया, और प्राइम मिनिस्टर भी बन गया शहबाज शरीफ। यानी ये तो अवामी मैंडेट का तौहीद है कि एक पार्टी को मैंडेट मिला है और चूचू का मुरब्बा बना के दूसरी पार्टी जो है ना इस वक्त हुकूमत कर रही है। ये इनका मैंडेट ही नहीं, इसलिए तो हम तो कहते हैं कि सिर्फ यही सवाल मरियम साहिबा भी उठा रही हैं। असद कैसर साहब, मरियम साहिबा कह रही हैं कि एक मुंतखब असेंबली को कैसे खान साहब के कहने पर तोड़ा गया।
مریم تو جو کچھ کر رہی ہے اس کی تو دماغی، مجھے تو اس کی ویسی مجھے تو پرابلم لگ رہا ہے، کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ان کی. یقین جانے میں کوئی وہ نہیں کر رہا، میں اس قسم کی بات نہیں کرتا، مجھے سائیکولوجیکل ایشوز نظر آئی اس کی. وہ جس طرح بات کری خاتون ہوتی ہوئی کوئی اس طرح کی باتیں نہیں کر رہی، جو زبان اور لہجہ وہ استعمال کر رہی ہے وہ قابل مذمت ہے. وہ جس طرح بیہیو کر رہی ہے، شاید اس کو ایک اندازہ ہو گیا ہے کہ اس کے خاندان کی جو سیاست تھی وہ ختم ہو گئی ہے. اور بادشاہ اللہ کبھی کہتے شہباز شریف جو ہے نا یہ ان کی حکومت ہماری حکومت نہیں ہے، اور جب جاتے ہیں تو اس کے ساتھ پھر جو ہے نا کہتے ہیں کہ ہم اپنی حکومت کو ریلیف دیں گے، عوام کو ریلیف دیں گے. تو کنفیوز ہے، اس کے پاس کوئی نہیں ہے، اور یہ اچھی ہے ہمارے لیے. جتنی یہ رہے گی نا ہمارے لیے گراؤنڈ بھی اچھی بنائے گی، کیونکہ اس کی کوئی سمجھ نہیں ہے، کامن سینس کام نہیں. اچھا اسد قیصر صاحب، صدر مملکت صاحب بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ انہیں تو اکتوبر میں بھی انتخابات ہوتے نظر نہیں آ رہے. تو اب جب اس طرح کی سچویشن ہے تو پاکستان تحریک انصاف اب کیا کرنے کا ارادہ رکھتی ہے؟ اب کیا کیا جائے گا؟ اب کیسز میں بھی آپ لوگ پھنسے ہوئے ہیں، مقدمات بھی بہت زیادہ ہیں، اب گرفتاریاں بھی ہو رہی ہیں، تو پھر آگے کا پلان کیا ہے؟ دیکھو ہم تو جدوجہد کریں گے. ہم نے تو جو آئین کو بچانا ہماری اس کے لیے ہم نے جدوجہد کرنی ہے. وکلا تحریک کا بھی ارادہ ہے؟ جی وکلا تحریک کا بھی ارادہ ہے؟ کل ہماری کور کمیٹی میٹنگ ہے، ہم اس میں ڈسکس کریں گے. میں خود اس پہ تجویز دوں گا کہ اب ہمیں جو ہے نا پورے ملک کی طرف جو ہے نا پبلک موومنٹ آگے بڑھانا چاہیے. ایک قانونی جنگ بھی ہمارا ٹھیک چل رہا ہے اور ہم اور اس کو اسٹرینتھن کریں، اور دوسری طرح ہمیں ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں پبلک میں مزید تیزی سے نکلنا چاہیے، اور یہ جو ہماری تحریک ہے اس کو جو ہے نا کر یا کونا ہر جگہ تک پہنچانا چاہیے، اور سب سخت زیادہ سے زیادہ موبلائزیشن ہونی چاہیے. اور ہم انشاءاللہ تعالیٰ، میں یہ آپ کو کمٹمنٹ کرتا ہوں کہ ہم نے پیچھے ہٹیں گے، نہ ڈریں گے، نہ ہم اس سے پریشان ہیں. ہم انشاءاللہ اس ملک کو جو قیدرم کا پاکستان ہے اس کو قیدرم کا پاکستان بنائیں گے. تو گویا عمران خان صاحب ایک دفعہ پھر سڑکوں پہ ہوں گے، عوام میں ہوں گے، روڈز پہ ہوں گے عوام، اور ہم جو ہے نا عوام کے ساتھ جو عوام کو ساتھ لے کے آئیں گے. اس کے لیے اسٹریٹجی ہم ڈسکس کریں گے کہ کیا اسٹریٹجی ہو سکتی ہے. ہم عوامی جلسے کرتے ہیں، پیدل مارچ شروع کرتے ہیں، کیا مطلب وہ میرے اس وقت ہے، لیکن وہ کل ڈیسائیڈ ہو. اور قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کی واپسی کے حوالے سے کیا سچویشن ہے؟ ہماری عدالتوں پہ کیسز ہے، ہمیں امید ہے، اور 18 اپریل کو کے پی کے میں ہے، اور نیکسٹ ویک جو ہے نا پنجاب میں بھی لگ جائے گا، اور یہاں بعد ہائی کورٹ میں بھی ہے. تو انشاءاللہ اسمبلی میں تو اب جائیں گے اور ادھر بھی حساب کتاب برابر کریں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ اسد قیصر صاحب، آپ پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین ایک بریک ہم یہاں پر لیں گے، اور بریک کے بعد واپس آئیں گے تو اسی پر ویلکم بیک. ناظرین بریک پہ جانے سے پہلے اسد قیصر صاحب سے گفتگو ہو رہی تھی، اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف اب عدالتی محاذ کے ساتھ ساتھ سیاسی میدان میں بھی جدوجہد اپنی مسلسل جاری رکھے گی، اور الیکشن کے حوالے سے کچھ خاص پر امید وہ بھی نظر نہیں آ رہے تھے. حبیب صاحب، آپ سے میں ایک مرتبہ پھر سے پوچھنا چاہوں گی، ہر روز کی طرح اب بھی آپ کو الیکشن ہوتے دکھائی دے رہے ہیں؟ آنیسٹلی اب مجھے مشکل لگنے لگے. اس کی وجہ یہ ہے کہ الیکشن کا یعنی اسمبلیوں کا ٹوٹنا، اور میرا اس بات پہ بلیو کرنا کہ الیکشن ہوں گے اور اپنے وقت پہ ہوں گے، آئین کے وہ سب کچھ تھا آئین کے مطابق، اور آئین میں واضح لفظوں میں لکھ رکھا ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہوں گے. تو ظاہر ہے جب اس کی بنیاد پہ آپ ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ جب آپ عدالت میں جائیں گے، معاملہ عدالت چونکہ الٹیمیٹ فورم ہوتا ہے کہ جہاں پہ کسی بھی چیز کی تشریح ممکن ہوتی ہے، تو وہاں پہ جائیں گے تو وہاں پہ فیصلہ تو 90 دن کا آئے گا. لیکن پہلے میں نے دیکھا کہ لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ آیا، اور پھر ایک جج صاحب پر مشتمل ایک بینچ بنا، اور اس کے بعد پھر اس پہ انٹرا کورٹ اپیل دائر ہوگی. پھر جب یہ سپریم کورٹ میں گیا تو سپریم کورٹ میں اب صورتحال ہمارے سامنے آ گئی ہے کہ 9 ججز کے بینچ سے بات شروع ہوئی تھی، اور اب ہمیں یہ نہیں پتا کہ کل اس مقدمے کا فیصلہ جب ہوگا یا کل اس مقدمے کی جب سماعت ہوگی تو اس میں کتنے جج بیٹھے ہوں گے. تو لہٰذا آپ یہ دیکھ لیجئے کہ جس دن 9 ججز تھے اس دن یہ بات سبھی لوگ اس کو قابل تعریف اقدام سمجھ رہے تھے کہ یہ بہت بڑا بینچ بنایا گیا ہے اور مسئلہ ونس فار آل طے ہو جائے گا. لیکن اس وقت ہم نے دیکھا اسی سماعت کے دوران اور پھر اس کے بعد جو واقعات ہوئے وہ یہ ہیں کہ مسئلہ دستور کی تشریح کا جس گھر میں ہے یعنی عدلیہ میں، وہاں پہ تقسیم ہے،
اور اب تو وہ تقسیم اتنی بائن ہو گئی ہے، یعنی ظاہر و باہر ہو گئی ہے کہ اب آپ کو خوف آنے لگا ہے۔ خوف اس بات کا ہے، جو میں بڑے احتیاط سے عرض کر رہا ہوں، خوف اس بات کا ہے کہ آپ کے ہاں ہوا کیا ہے۔ کچھ ججز کا خیال یہ ہے کہ ہم نے جو فیصلہ کیا ہے وہ 2 تھے ہم، لیکن وہ 4 ججز کا فیصلہ ہے۔ کچھ ججز کا خیال یہ ہے کہ یہ جو آپ 4 تھے دراصل آپ 4 نہیں تھے، اب 2 تھے۔ کنفیوژن ہے۔ اسی طرح 184(3) پہ یک کل ایک فیصلہ آ جاتا ہے اور اس کے اوپر بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اس فیصلے کے ساتھ جو اختلافی نوٹ لکھا گیا تھا اس میں یہ بات واضح کی جاتی ہے کہ جناب جن مسائل پہ یہ فیصلہ آیا ہے وہ مسائل تو ہمارے سامنے آئے نہیں بینچ کے سامنے، تو لہٰذا فیصلہ کیسے آ گیا۔ اب صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ آپ کو لگ رہا ہے کہ عدلیہ کے اندر جو بینچز کی بجائے خدا نخواستہ گروپنگ ہے۔ آپ کو اب یہ پتہ نہیں چل رہا کہ ایک بینچ جو حکم دے گا کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کوئی دوسرا بینچ اس سے متصادم حکم دے دے اور تیسرا بینچ کوئی ان دونوں سے متصادم حکم دے دے۔ عدلیہ ہماری جو ہے وہ اس وقت ہم عدلیہ کی وجہ سے شدید خطرے میں ہے، ہمارا قانونی نظام، اور یہ صورتحال لگ بھگ وہ ہے جو 90s کی دہائی میں سجاد علی شاہ صاحب نے کریٹ کی تھی۔ اور سجاد علی شاہ صاحب نے جب صورتحال کریٹ کی تھی تو اس کا نتیجہ یہ نکلا تھا کہ اچانک کچھ ججز اکٹھے ہوئے اور ظاہر وہ اکثریت میں تھے، تو انہوں نے الجہاد ٹرسٹ کیس کے تحت ان کو چیف جسٹس کو ہی اپنے عہدے سے ہٹا دیا تھا۔ صورتحال جو ہے اللہ تعالیٰ کرے کہ میں غلط ثابت ہوں، لیکن اس وقت تک جو اس کی سمت ہے وہ وہی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ کیا ہم نے دنیا کو یہ چیز دکھانی ہے؟ یہاں پہ اب فیصلہ ہونا چاہیے، اور میرا خیال یہ ہے کہ سب سے زیادہ یہ فیصلہ کرنے والے ہمارے جج صاحبان، ہمارے دستور نے انہیں یہ اختیار دیا ہے کہ جو وہ کہیں گے ہم دستور کی وہ شکل مانیں گے۔ ہم سب تو عدلیہ کی طرف دیکھ رہے تھے، ہم سب ان کی طرف دیکھ رہے ہیں، آج بھی دیکھ رہے ہیں۔ مجھے اس معجزے کا بھی انتظار ہے کہ شاید آج رات کو سب لوگ بیٹھیں اور اپنے اپنے اختلافات جو ذاتی ہیں خود ہی ہاؤس ان آرڈر کر لیں اور یہ کہیں کہ جناب دستور کا معاملہ جب آئے گا تو ہم سارے کے سارے اکٹھے ہو جائیں گے۔ اللہ کرے ایسا ہو جائے، لیکن اب تک کی جو خبریں ہیں وہ کچھ زیادہ اچھی نہیں ہیں۔ ہمیں اپنے ججز پہ بھروسہ ہے، لیکن ہمارا بھروسہ ٹوٹ رہا ہے، کچھ کمزور پڑ رہا ہے۔ ہمیں ان ججز سے ہم توقع یہ کرتے ہیں کہ جب وہ فیصلے کریں گے تو وہ اپنی ذات سے بالاتر ہو جائیں گے، لیکن اس وقت گلشن کے محافظ وہی ہیں، گلشن کے محافظ وہی ہیں، بالکل انہی سے توقع ہے۔ لیکن اب جو صورتحال بن رہی ہے اس میں پورے کا پورا گلشن ہی میں آپ کو بتاؤں کہ اسے خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ تو اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، لیکن بہرحال اب دیکھیں کہ آگے امید کی جا سکتی ہے کہ اچھا ہو۔ آئیڈیل صورتحال یہ ہے کہ اگر فرض امید اور اپیل دونوں کی جا سکتی ہے۔ جی دیکھیے، آئیڈیل صورتحال یہ ہے عظمیٰ کہ شاید چیف جسٹس صاحب کو اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے، بس شاید نہیں یقیناً اللہ تعالیٰ نے عزت دی ہے انہیں، کہ وہ پاکستان کے قاضی القضاء ہیں۔ وہ یعنی ہمارے جو دستور میں سپریم کورٹ کی تعریف لکھی ہے وہ یہ ہے کہ چیف جسٹس اور دیگر ججز، یہ ہے، یعنی چیف جسٹس کا اتنا بڑا رتبہ ہے۔ اب چیف جسٹس صاحب اگر یہ، میں انہیں قانونی اختلافات کی بات نہیں کر رہا، میں ان اختلافات کی بات کر رہا ہوں کہ اگر ججز کے درمیان کوئی ذاتی سطح پہ کوئی رنجشیں ہیں تو چیف جسٹس صاحب کو آج شاید ان سب کو بلا لینا چاہیے، یا ان سب کو اکٹھا کر کے جیسے بڑے چھوٹوں کو بٹھاتے ہیں، جیسے بڑے چھوٹوں کو بٹھاتے ہیں، کنویننگ پاور ان کے پاس ہے، بالکل ہے، وہ سب کو بلائیں، بٹھائیں اور ان کے سامنے صورتحال رکھیں کہ جناب ہم یہ جتنے بھی معاملات ہیں جو ذاتی سطح کے ہیں میں ان سے بلند ہوں۔ اور چیف جسٹس صاحب کے بارے میں ہم سنتے ہیں کہ وہ باقاعدہ طور پر قرآن کے طالب علم ہیں۔ اسی طرح جسٹس فائز عیسیٰ، آپ کو پتہ ہے قاضی عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ کے صاحبزادے ہیں، جو پاکستان کے معماروں میں سے ایک ہے۔ جب اس سطح کے لوگ ہیں ہمارے پاس، جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ
ہی از ون آف دا جیورسٹ، یعنی ایسے ماہر قانون ہیں کہ دنیا بھی ان کی طرف دیکھتی ہے. تو اگر اتنی ساری صلاحیتوں کے لوگ ہمارے اور اس پس منظر کے لوگ اور اس ذہن کے لوگ ہمارے ملک میں موجود ہیں اور ہماری عدلیہ میں موجود ہیں، تو کیا اتنی بڑی بڑی شخصیات محض اناؤں کے اسیر ہو جائیں گی؟ اور وہ بھی ایسے کرائسس کے اور ٹائم ایسے کرائسس میں دیکھیے ان سب کو اپنی ذات سے میں سمجھتا ہوں اب بھی وہ بالاتر ہے، لیکن اگر کہیں کسی کو شکوک و شبہات ہیں تو اپنے ساتھی کے شکوک و شبہات کو دور کرنا چاہیے، کیونکہ اس وقت ہمیں آئینی بہانہ اندر پہ دیکھیے ہم اس ماحول میں جیسے آپ اور میں کام کرتے ہیں، یہ ہمارے دوست کیمرہ مین کام کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں اسکرین پہ نظر نہیں آ رہے جو کنٹرول روم میں بیٹھے کام کرتے ہیں، ہم سب کے درمیان ایک تال میل ہے. شاید ہم سب ایک دوسرے کو اس قدر پسند نہ کرتے ہوں کہ جتنا کسی سے زیادہ تعلق ہو اور کسی سے کم ہو، لیکن ان سب کا تال میل دراصل یہ پورے کا پورا کارخانہ چلاتا ہے. بالکل یہاں پہ ہم سب کو اپنی اناؤں سے بلند ہونا پڑتا ہے اس چھوٹے سے کام کے اپنے کام کے لیے، اپنے کام کے لیے. تو جہاں مسئلہ پاکستان کا آ گیا ہے تو وہاں خدا کا نام ہے کہ اپنی اپنی انائیں جس کسی کی بھی ہیں اپنی اپنی اناؤں کو بلائے طاق رکھیں. اور پاکستان کا نقصان ہو رہا ہے. میں آپ کو عرض کروں پاکستان سخت مصیبت میں، یہ جو کرائسس اس وقت پیدا ہو چکا ہے نا پاکستان میں، یہ اتنی آسانی سے رفع ہونے والا نہیں ہے. ہم کئی سال پیچھے جا چکے. آپ کے ارد گرد کے وہ لوگ جن کے بارے میں پاکستان میں طنز کیا جاتا تھا وہ ملک آپ سے آگے نکل چکے. بالکل. اور ہم اپنی اپنی اناؤں کے اسیر ہو کے، اپنے اپنے معاملات اور اپنے اپنے مفادات کے اسیر ہو کے ہم اس ملک کو پیچھے سے پیچھے دھکیلتے جا رہے ہیں. اور میں آپ کو اندازہ خیر چھوڑیے اس بات کو، لیکن بہرحال توقع یہ ہو سکتی ہے کہ انشاءاللہ عزیز ہمارے جو لوگ ہیں یہ شاید سمجھ جائیں، کم از کم اتنا سمجھ جائیں جتنا اپنے گھر کے لیے کوئی پریشان ہوتا ہے. یقیناً حبیب صاحب آپ کی پریشانی بھی دیکھ کر اور جو عوام کی ہم پریشانی روزانہ دیکھتے ہیں اپنے ٹی وی اسکرین پر، ہم چلاتے بھی ہیں لوگوں کے مسائل، لوگوں کی مشکلات، اور جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس بحران کی وجہ سے جو ہم معاشی بحران میں پھنسے ہوئے ہیں، ہمارے ساتھ جو لوگ ہیں ان کی کس قدر مشکلات بڑھ گئی ہیں، تو ایسی سچویشن میں ہمارے اکابرین کو کوئی سٹیپ تو لینا پڑے گا. لیکن حبیب صاحب ہم اس میں دیکھ رہے ہیں کہ سیاسی جماعتوں کی بھی تو آپس میں لڑائیاں اور تفریق بڑھتی جا رہی ہے. سیاسی جماعتیں ایسا ہی کرتی ہیں. دیکھیں یہ جو جمہوریت ہے نا، اس میں اس بات کو سمجھیے، پاکستان میں بہت ساری باتیں کلیشے کے طور پہ کی جاتی ہیں، بالکل ایسے ہی کہ جن کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا. ہم ایک جمہوری ملک ہیں اور یہاں پر، اور جمہوریت کی مثال آپ یوں سمجھ لیجئے کہ جیسے چائے ہے، چائے ہمیشہ گرم ہی اچھی لگتی ہے. جمہوریت میں شور شرابہ، فرکشن، سیاسی جماعتوں کے درمیان بحث مباحثہ ہوتا رہتا ہے، سیاست دانوں کے درمیان بحث مباحثہ ہوتا رہتا ہے، اور یہی کسی بھی معاشرے کے لیے خیر و برکت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ خیر و برکت، اسی سے معاشرے آگے بڑھتے ہیں. مختلف الخیال لوگ کبھی حکومت میں آتے ہیں، کبھی اپوزیشن میں آتے ہیں، تو یہ جدلیاتی عمل سیاست کا آگے بڑھتا رہتا ہے جس میں ہلکی سی حرارت رہتی ہے. سیاست دانوں کا اکٹھا بیٹھنا ضروری نہیں ہے. یہ بالکل میں سمجھتا ہوں پوری شرح صدر کے ساتھ کہ سیاست دانوں کا منتخب ہونا ضروری ہے. اداروں میں ہم آہنگی ہونا ضروری ہے. ادارے جو ہیں، سپریم کورٹ پہ سیاست دانوں کا حکم نہیں لگایا جا سکتا. میں اگرچہ خواجہ آصف صاحب کے اوپر مجھے کئی تحفظات ہیں، لیکن خواجہ آصف صاحب نے آج درست بات کہی کہ بعض اداروں کو سیاست سے بالاتر ہونا ہے، اور سپریم کورٹ ان میں سے ایک ہے. کیونکہ سپریم کورٹ ہمارے پاس اس کے سوا اور بچا کیا ہے؟ دستور کے مطابق کہ ہم سپریم کورٹ کے دروازے پر جائیں اور وہاں پہ اپنے مسائل بھی پیش کریں اور ان کا حل جو ہو اس کو سارے مان لیں. ہم سیاست دانوں پہ ان کی بساط سے زیادہ وزن ڈال رہے ہیں. ابھی صاحب آپ دکھے دل کے ساتھ آج بہت اپیل کر چکے ہیں سپریم کورٹ کی خدمت میں. امید ہے کہ جج صاحبان اس پر ضرور غور کریں گے. تحریک انصاف کے ہاتھ میں کیا آیا؟ 2 اسمبلیاں توڑ کے کیا حاصل کیا تحریک انصاف نے؟ اب تک مقدمات میں پھنسی ہوئی ہے، گرفتاریاں ہو رہی ہیں، مارے پڑ رہی ہیں کارکنان کو،
کیا حاصل کیا پاکستان؟ یہ جتنی بھی صورتحال میں دیکھ رہا ہوں نا، میں آپ کو سیاسیات کے ایک طالب علم کے طور پہ بتاؤں کہ یہ ساری صورتحال بالکل ایسی ہے کہ آپ نے تحریک انصاف کو پلیٹ میں رکھ کے سب کچھ دے دیا۔ اچھا، بظاہر آپ کو ایسا لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف کو الیکشن نہیں ملے تو تحریک انصاف ہار رہی، ایسا ہی لگ رہا ہے نا۔ دیکھیے بات یہ ہے کہ تحریک انصاف کی کیمپین شروع کہاں سے ہوئی تھی؟ تحریک انصاف کی کیمپین شروع ہوئی تھی جب عمران خان صاحب نے اسمبلی توڑی تھی بطور وزیر اعظم، عدالت میں وہ بحال ہو گئی تھی۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد پھر عمران خان صاحب کی جتنی بھی پالیٹکس ہے وہ لوگوں کے بیچ میں رہی۔ جب لوگوں کے بیچ میں ان کی پالیٹکس چلی گئی تو انہوں نے پھر الیکشن بھی جیت کے دکھائے۔ اب تک یعنی آج کی تاریخ تک ان کی جتنی بھی جد و جہد تھی وہ تحریک انصاف کے لیے حکومت کا حصول تھی، ایسا ہی تھا، یہی تھا نا، اور اس سے ڈیفینیٹلی جمہوری طریقے سے تھی، یہ سارے کام پولیٹیکل ہو رہے تھے۔ لیکن آج کے بعد یعنی جو آج ہوا ہے پاکستان کے اندر اور گزشتہ چند دن سے جس کی کلمینیشن آج ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ اب وہ جو حکومت کے حصول کی تحریک تھی وہ دستور کی بحالی کی تحریک میں بدل جائے گی۔ خان صاحب تو کہہ رہے ہیں فل کورٹ بنائیں یا جو مرضی بینچ بنائیں، ہمیں تو 90 دن میں انتخابات تو چاہیے۔ اب جب نہیں، اب تو انتخابات 90 دن کی الیکشن کا سوال تو اب کہیں آگے پیچھے ہو گیا، اب تو بحالی دستور کی تحریک ہے۔ جب آپ کسی تحریک کو اصول پہ استوار کر لیتے ہیں، سیاست پہ استوار نہیں ہوتی، یعنی سیاسی مفادات پہ استوار نہیں ہوتی بلکہ ایک اصول پہ آ کھڑی ہوتی ہے، تو اس تحریک کی کامیابی میں تو کسی کو شک ہی نہیں ہونا چاہیے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ تو لہٰذا آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو بالکل اٹھا کے اس درجے پر فائز کر دیا ہے کہ جہاں پہ وہ اصولی موقف لیے ہوئے نظر آ رہی ہے اور باقی تمام لوگ بے اصولی پہ مبنی موقف لیتے ہوئے اس نظر میں آ رہے حبیب ہیں۔ صاحب ہم نواز شریف کی واپسی کے بعد کیا سچویشن ہو سکتی ہے اس پر بھی ناظرین ہم بات کریں گے، لیکن ایک بریک لیتے ہیں پہلے۔ ویلکم بیک ناظرین۔ حبیب صاحب آپ بریک پر جانے سے پہلے کہہ رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کو سب کچھ پلیٹ میں رکھ کے دے دیا مسلم لیگ نون نے۔ نون لیگ نے یہ جو بل منظور کرایا ہے، آج سینٹ سے بھی منظور ہو گیا، نواز شریف صاحب کے لیے کرایا، نواز شریف صاحب واپس آ کے کیا کریں گے، کیا کر لیں گے؟ دیکھیں نواز شریف صاحب کا خیال یہ ہے کہ کچھ لوگوں نے جو نواز شریف صاحب کا یہ خیال ہے کہ وہ ہر قسم کے کرائسس سے نمٹ سکتے ہیں، اور انہوں نے کچھ لوگوں کو یہاں پہ کہا کہ میری نااہلی ختم کروائی جائے جیسا کہ وعدہ کیا گیا تھا، اور وہ وعدہ جب پورا ہو جائے تو اس کے بعد پھر جو بھی حالات اس وعدے کو پورا کرنے میں ہوں میں سنبھال لوں گا۔ اچھا، جس چیز کو وہ کہہ رہے ہیں نا سنبھالنا، وہ میرا نہیں خیال کہ اب کسی کے بس میں یا بالخصوص ان کے بس میں رہی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نواز شریف صاحب نے 2013 میں جو سو کالڈ جس کو کہتے ہیں نا، وہ سنبھالا اس بنیاد پہ تھا کہ اس وقت چائنا کی طرف سے اور سعودی عرب کی طرف سے انہیں بہت کچھ میسر آ گیا تھا معاشی طور پہ۔ اس وقت پاکستان کے پاس وہ سب کچھ نہیں ہے، اور جہاں پاکستان کے پاس وہ ساری صورتحال موجود نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ان کی آمد، کیا نواز شریف صاحب کسی ایسے سیٹ اپ کا حصہ بنیں گے جس کی جو بنیاد ہے الیکشن وہ نہ ہو؟ مثال کے طور پہ نواز شریف صاحب آئیں، فوری طور پہ وہ اہل ہو جائے، اور اہل ہو کے وہ کیا کریں گے، وہ کیا کر پائیں گے؟ وہ یہی ہے نا کہ جلد سے جلوس کر لیں گے، ٹھیک ہے نا؟ تو جلد سے جلوس تو مسئلے کا حل نہیں ہے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن نہ ہو تو وہ کیوں آئیں گے؟ تو الیکشن نون لیگ ہی تو نہیں چاہ رہی۔ اچھا فرض کیا وہ آئیں تو لہٰذا پھر اس کا مطلب ہے کہ ان کی آمد کے ساتھ الیکشن مشروط ہے۔ اچھا پھر اگر وہ آئیں تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے؟ دونوں پلڑے برابر ہونے سے مشروط ہے اس بات مریم صاحبہ کے ان کا خیال یہ ہے کہ چلیے اس طرح بھی ترازو کا پلڑا برابر ہو جائے گا، ان کی نااہلی اگر ختم ہو جائے۔ اب اگر وہ واپس آئیں تو واپس آ کے تو انہیں الیکشن لڑنا پڑے گا، تو کیا الیکشن ہارنے کے لیے میاں صاحب واپس آئیں گے؟ مجھے لگتا ہے ایسا نہیں ہونے والا، وہ نہیں آئیں گے، ایسا نہیں، وہ الیکشن ہارنے کے لیے واپس نہیں آئیں گے، وہ الیکشن جیتنے کے لیے واپس آئیں گے۔ تو ایسا تو کسی اور صورت میں ہی ممکن ہے۔ جی تو ایسی کوئی صورت کیا پاکستان میں بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ میں آج کچھ لوگوں سے ملا تو انہوں نے یہ کہا کہ ہاں پاکستان میں ایسی صورت بنتی نظر آ رہی ہے
कैसी کہ सूरत? अगर जिसमें किसी को इक्तदार की या हुकूमत की गारंटी दी जा सके। अच्छा, जी, इसका मतलब है कोई गैर जमहूरी सेटअप, कोई ऐसा बंदोबस्त जिसके लिए इलेक्शन जरूरी ना यानी हो। आप कह रहे हैं कि इलेक्शन अक्टूबर तक, क्या अगले कुछ सालों में भी नहीं हो सकते? कुछ इस तरह की बात हो रही है। अच्छा, अब सवाल ये है कि क्या जो ये चाहते हैं वो वाकई ऐसा कर भी पाएंगे या नहीं, ये अपनी जगह एक सवाल है ना। अपनी जगह एक सवाल है। तो इसमें अब अवाम जैसे- की ताकत बड़ी जी, मैटर करती है। इसमें अवाम की साहब। ताकत बड़ी मैटर करती है। तो लिहाजा नवाज शरीफ साहब, मैं नहीं समझता कि किसी ऐसे सेटअप का हिस्सा बनेंगे जिसके नीचे वोट की ताकत ना हो। तो लिहाजा जब तक इलेक्शन नहीं होंगे, नवाज शरीफ साहब भी मेरा ख्याल है तो वापस इलेक्शन तो नहीं उन्हीं आएंगे। की पार्टी नहीं करा और रही। अगर इलेक्शन होंगे तो नवाज शरीफ साहब, फिर इसमें दूसरा इफ है, वो ये कि वो हारने के लिए इलेक्शन नहीं आएंगे, वो इलेक्शन जीतने के फिर लिए कोई आएंगे। गारंटी लेकर तो आएंगे। कोई गारंटी लेकर आएंगे। जहां पीपल्स तक पार्टी मेरी कहाँ मालूमात जाएगी है, फिर? देखिए पीपल्स पार्टी प्रैक्टिकली इस वक्त मुस्लिम लीग नून की झैली तंजीम है। अच्छा। और 2013 से ऑनवर्ड उसका रवैया यही है। यही वजह है ना कि एतजाज अहसन साहब उसको छोड़ के जा रहे हैं, या इस तरह के और लोग जो हैं, वो बहुत सारे लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चले गए, कि अगर उन्होंने पाकिस्तान मुस्लिम लीग की झैली तंजीम का ही हिस्सा बनना था तो वो फिर सीधे मुस्लिम लीग नून में अच्छा, क्यों ना एक चले अखबारी जाते। रिपोर्ट ये भी आई है हबीब साहब के ये जो नवाज शरीफ साहब के हवाले से तरमीम जब पेश की गई तो बिलावल भुट्टो साहब की जानिब से इसकी मुखालफत भी की गई। देखिए, बिलावल भुट्टो साहब की मुखालफत या मुआफकत, मतलब अगर वो मुखालफत करते थे तो डट जाते ना। आपको याद है एक लेकिन मौका- बाद में उनसे गुफ्तगू की गई ना, देखिए, उन्हें मनाया जब गया, वो ऐसा- मान गए। जब ऐसा, अगर आप ऐसा ही मान रहे हैं तो इसका मतलब तो फिर वही है ना, आप इस तासुर को तकवीयत दे रहे हैं ना कि आप मुस्लिम लीग नून की एक झैली तंजीम है। ठीक है, इसके अलावा तो और कोई तासुर नहीं दे रहे ना कि आप नवाज शरीफ साहब का रास्ता हमवार करने में आप दिलो जान से उसके अंदर शामिल हैं। इसी तरह नवाज शरीफ साहब ने, आपको याद होगा कि एक एक्सटेंशन का मामला आया था, एक्सटेंशन के मामले में नवाज शरीफ साहब का जो मौक़िफ़ था वो और पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ में थोड़ा सा फ़र्क था। एक जगह जब ये उस कानून पे जब बाकायदा तौर पर ब्रीफिंग हो रही थी तो एक शिक जब आई तो उसमें जो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उन्होंने कुछ एतराज़ किया कि जनाब ऐसे नहीं, ऐसे कर लें। तो उस वक्त भी वो एतराज़, उसकी Closing कोई का वक्त अहमियत हो नहीं हुई थी, अहमियत उस एतराज़ को नहीं मिली थी। तो कोई अल्टीमेटली नहीं। नवाज शरीफ साहब की बात प्रिवेल की थी। तो अब तो भी लिहाजा कोई अगर वैल्यू इस नहीं वक्त मुस्लिम जो इस वक्त पीपल्स पार्टी है उसकी तो कोई खास हैसियत ठीक। उस तरह नहीं है ठीक। इस पूरे सेटअप में। ठीक है, प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन खत्म हुआ। आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अल्लाह ने के बाद।